नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, साल 2025 1446 शम्सुल उलूम जामिया रिज़विया में तालीमी साल का आगाज़ हो चुका। बज़्म हनफी शमसी सन 2025 के लिए आज इंशाअल्लाह बाकायदा बज़म का आगाज़ हुआ चाहता है। तिलावत कलाम मजीद से महफिल का आगाज़ करेंगे। तिलावत कलाम मजीद फ़ुरक़ान हमीद के लिए तशरीफ़ लाते हैं क़ारी मोहम्मद अय्यूब साहब। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की नूरानी आयात की तिलावत से हमारे क़ुलूब अज़ान को मुअत्तर और मुनव्वर फरमाएंगे। मोहतरम जनाब क़ारी मोहम्मद अय्यूब साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा इन्नल्लाह कान अला कुल्लि शैइन हसीबा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु ला यजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीह वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। वइज़ा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा इन्नल्लाह कान अला कुल्लि शैइन हसीबा। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा ला यजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीह ला यजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फीह वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आप सा दोनों जहान में नजर आया कि नहीं, आप सा दोनों जहान
میں نظر آیا گی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی دوسرا بنایا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے کوئی دوسرا بنایا ہی نہیں۔ اور آپ نے جب سے مجھے نوازا ہے یا رسول اللہ، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں، میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں۔ مل کر باواز بلند پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں۔ اے ختم رسل، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کونین میں تم سا کوئی نہیں۔ اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں۔ اے ختم رسل یہ شان تمہاری ہے آقا، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، تم عرش بری پر پہنچے ہو، ذیشان نبی ہے سب لیکن ذیشان نبی ہے سب لیکن، معراج کا دولہ کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں۔ اے ختم رسل خیرات محمد سے پا کر، خیرات محمد سے پا کر، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، دکھیوں پہ کرم کرنے والا، دکھیوں پہ کرم کرنے والا، سرکار کے جیسا کوئی نہیں، سرکار سے اچھا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں۔ اے ختم رسل اوصاف تو سب نے پائے گئے، اوصاف تو سب نے پائے گئے، پر حسن میں تم سا کوئی نہیں، پر حسن میں تم سا کوئی نہیں۔ آدم سے جناب عیسیٰ تک، آدم سے جناب عیسیٰ تک، سرکار کے جیسا سلطان کے جیسا کوئی نہیں، دلدار کے جیسا کوئی نہیں، واللہ کوئی نہیں۔ اے ختم رسل